रहीम लाखों करोड़ों दरूद सलाम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपकी आल पे। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका ज़मीर। नाजरीन, आज बात की जाएगी जंगे ओहद के मुतल्लिक़ कि जब अहले कुरैश को वादी बदर में एक ज़िल्लतनाक शिकस्त हुई तो ये शिकस्त सिर्फ जंगी नौइयत की नहीं थी। इस शिकस्त ने इनकी ज़िंदगी के सभी गोशों को शिकस्त व रीख्त से दो चार कर दिया था। क्योंकि नाजरीन, ये अहले कुरैश जो हैं, ये खाने काबे के मुतवल्ली थे और अहले अरब तकरीबन सभी असनाम परस्त थे और मक्का इनका मरकज़ था। और ये लोग अपने बुत कदों के मुतवल्ली थे और नज़्म नस्क भी इन्हीं के हाथ में था। और दूर दराज से जो लोग आते थे उन्हें ये बुतों की पूजा पाठ के आदाब सिखलाते थे और वो लोग इन्हें भारी भरकम नजराने पेश करते थे जिससे ये लोग अपनी तिजोरियां भरते थे। उसके अलावा नाजरीन, जो मुल्क शाम और उसके गिरदो नवा की तरफ तजारती कारवानों के लिए जो शारा थी वो भी अब कट के रह गई थी कि अहले मक्का का इंपोर्ट एक्सपोर्ट का कारोबार था। अब वो शारा भी इनके इस्तेमाल में नहीं रह गई थी कि उधर मुसलमानों का कब्जा हो गया था। और इसके अलावा अहले अरब इनकी बहुत ज़्यादा इज़्ज़त व तकरीम करते थे क्योंकि ये खाने काबे के मुतवल्ली थे और इन्हें इस शिकस्त से ये डर पैदा हो गया था कि इनके जो बुतों की खुदाई है उस पे भी एक कारी चोट पड़ चुकी है। तो इस तरह नाजरीन, इन्होंने 3 हिजरी को तमाम अहले अरब से जो जंग अजमा सुरमा थे उन्हें इकट्ठा किया और 5000 का लश्कर तैयार किया जिसमें 700 ज़रापोश, 200 घुड़सवार और 3000 ऊंटों का काफिला और जदीद तरीन इनके पास असला था। जब ये मक्का से चले हैं और मैदान ओहद में पहुंचे हैं तो जनाब रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ 1000 सहाबा किराम की जमात थी जिसमें आज इस जंग में हजरत अबू दुजाना रजी अल्लाह ताला अन्हु का और आपका जो मौत का दुपट्टा था उसका जिक्र किया जाएगा। तो ऐन जंग में हजूर पाक सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये मेरी तलवार कौन लेगा और इसका हक अदा करेगा। तो काफ़ी सारे सहाबा किराम आगे बढ़े हैं लेकिन आपने तलवार पीछे कर दी। फिर आपकी फूफी का बेटा हजरत ज़ुबैर आगे आए हैं लेकिन आपने उन्हें भी वो तलवार नहीं दी। और हजरत ज़ुबैर फरमाते हैं कि मुझे इस चीज़ की बड़ी तकलीफ़ थी कि मैं आपकी फूफी का बेटा और आपने मुझे तलवार नहीं दी। फिर हजरत अबू दुजाना रजी अल्लाह ताला अन्हु उन्होंने पूछा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप मुझे ये बताइए कि इस तलवार का हक है क्या। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इसका हक ये है कि दुश्मन के खिलाफ लड़ते लड़ते और पै दर पै वार करते हुए ये टेढ़ी हो जाए। तो हजरत अबू दुजाना रजी अल्लाह ताला अन्हु ने अर्ज की, या रसूल वसल्लम, इस तलवार का मैं हक अदा करूंगा। इस तरह फिर आपने वो तलवार ली और अपने सर पे वो सुर्ख दुपट्टा बांध लिया कि सहाबा किराम फरमाते हैं कि जब भी हजरत अबू दुजाना ये दुपट्टा अपने सर पे बांधते थे तो हमें पता चल जाता था कि अब दुश्मन की खैर नहीं। हजरत ज़ुबैर फरमाते हैं कि मैं भी देखना चाहता था कि ये तलवार मुझे नहीं मिली और हजरत अबू दुजाना को दी गई है, तो देखते हैं ये किस तरह बहादुरी से इस जंग में लड़ते हैं। तो हजरत ज़ुबैर फरमाते हैं कि देखते ही देखते फिर ऐसे हुआ कि जब जनाब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अबू दुजाना को वो तलवार अता की है तो आपने ना सर पे वो मौत का दुपट्टा बांध के ना तो इतरा इतरा कर ज़मीन पे टहलने लगे हैं। तो जनाब रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये चाल अल्लाह ताला को इंतहाई नापसंद है मा सिवाय इस मौका के। तो फिर हजरत अबू दुजाना रज़ी अल्लाह ताला अन्हु
کفار کی صفوں میں گھس گئے ہیں اور کشتوں کے پشتے لگا دیے ہیں، اور بے شمار کفار کا آپ نے قتل عام کیا ہے۔ حضرت کعب بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک کافر مسلمانوں کو شہید کرتا ہوا آگے بڑھا ہے، اور وہ چیلنج دے رہا تھا کہ وہ میرے مقابلے کے لیے مسلمان آگے آئے۔ تو آپ فرماتے ہیں کہ حضرت ابو دجانہ نے اس پہ ایک ہی وار کیا ہے اور اس کا سر تن سے جدا کر دیا۔ تو پھر حضرت کعب بن مالک اور حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیکھ رہے ہیں کہ ایک کافر جو جسمانی لحاظ سے بھی بڑا طاقتور تھا، اور وہ بھی تیزی سے ایک انتہائی کمزور سے مسلمان کی طرف بڑھ رہا ہے، اور کہتے ہیں کہ ہم نے دیکھنا شروع کر دیا کہ اس مقابلے میں کیا بنتا ہے۔ تو وہ جو کافر ہے اس نے مسلمان مجاہد پہ اپنی تلوار سے وار کیا ہے، اور آگے سے اس مسلمان نے اس وار کو روک کے ایک ہی وار کیا ہے، جس سے اس کے آئینی خود کو تلوار چیرتی ہوئی زمین میں دھنس گئی ہے، اور وہ جو کافر ہے اس کے دو ٹکڑے ہو گئے ہیں اور لاش اس کی زمین پہ تڑپنے لگی ہے۔ تو حضرت کعب بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ حضرت ابو دجانہ نے اپنے چہرے پہ آئینی خود پہنا ہوا تھا، جس سے میں پہچان نہیں سکا۔ انہوں نے اپنے چہرے سے نقاب ہٹایا اور کہا ہے کہ کعب دیکھا ہے دشمن کا کس طرح مقابلہ کیا جاتا ہے، اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تلوار کا کس طرح حق ادا کیا جاتا ہے۔ میں ہوں ابو دجانہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ تو اس طرح حضرت ابو دجانہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضور پاک سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تلوار کا حق ادا کیا۔ تو انشاءاللہ زندگی نے وفا کی، تو اس سے آگے چل کر پھر آپ کو حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو کفار کے خلاف لڑتے ہوئے جام شہادت نوش فرمایا ہے، اور کس طرح وحشی نے ایک چھوٹے نیزے سے آپ پہ وار کیا اور آپ کو وہاں پہ شہید کر دیا۔ تو یہاں ناظرین ایک بات میں اور آپ کو بتا دیتا ہوں۔ حضرت زبیر فرماتے ہیں کہ میں دیکھ رہا ہوں اور حضرت ابو دجانہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے ان کی تلوار کی زد میں ہندا جو ابو سفیان کی بیوی تھی وہ آ گئی، لیکن آپ نے اسے قتل نہیں کیا، آپ نے تلوار پیچھے ہٹا لی ہے۔ تو میں نے حضرت ابو دجانہ سے کہا کہ جب آپ نے ابو اسے ہندا کو آپ نے قتل نہیں کیا تو یہ آپ کی حرکت مجھے اچھی نہیں لگی۔ تو حضرت ابو دجانہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ حضور پاک سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی تلوار کی یہی شان تھی کہ میں نے ایک عورت جو بے یار و مددگار ہے، اس کا وہاں پہ کوئی مرد ساتھی نہیں ہے، اور میں ایک عورت پہ حضور پاک کی تلوار چلا دوں، یہ نہیں ہو سکتا۔ یہی اس تلوار کا حق تھا کہ میں نے ہندا کو ادھر قتل نہیں کیا۔ تو اس طرح حضرت ابو دجانہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زد میں تھی ہندا، لیکن آپ نے اسے اس لیے قتل نہیں کیا کہ لوگ کہیں گے کہ حضور پاک سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی تلوار اور آپ کے جو صحابہ کرام ہیں، اب وہ عورتوں کو بھی قتل کرنا انہوں نے شروع کر دیا ہے۔ تو آج میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ آپ کا اور میرا حامی و ناصر ہو۔ خدا حافظ۔